वेलकम बैक। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं मईशत की सम दुरुस्त हो रही है, पाकिस्तान के हालात बदलने का वक्त आ गया, जल्द मुश्किलात से जान छुड़ा लेंगे। बिरादर मुल्क सऊदी अरब, चीन और मुत्तहिदा अरब इमारात अपना हिस्सा न डालते तो IMF का प्रोग्राम मिलना मुश्किल था। प्रोग्राम के लिए वजीर खजाना और सेक्रेटरी ने शबाना रोज मेहनत की। आर्मी चीफ ने भी मुल्क के लिए काविशें की। माशी सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त हो रही है। महंगाई की शरह तेजी से नीचे आई, 32% पे थी, वो आज 9.6% पे है। पॉलिसी रेट 200 पॉइंट से में कमी आई, मजीद कमी आएगी। रेमिटेंसेस में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है। ज़रूरी अजनास की एक्सपोर्ट्स में इजाफा है। हालात को बदलने का वक्त आ चुका है। पाकिस्तान मुश्किलात से जान छुड़ाएगा। IMF के आदाफ को पूरा करने के लिए एक मरतबा फिर सऊदी अरेबिया, चीन, UAE IMF के प्रोग्राम में अपना हिस्सा न डालते तो ये मुमकिन नहीं था। फाइनेंस मिनिस्टर साहब की शबाना रोज मेहनत है, फाइनेंस सेक्रेटरी की शबाना रोज मेहनत है, चीफ अवामी स्टाफ अपनी एफर्ट्स की पाकिस्तान के लिए। खुदा करे कि ये आखिरी प्रोग्राम हो। हुकूमत कल जजों से मुतालिक आईनी तरमीम ला रही है। नून लीगी रहनुमा बैरिस्टर अकील कहते हैं कि आईनी तरमीम कल ऐवान में पेश कर दी जाएगी। मौजूदा चीफ जस्टिस की उम्र में तौसी होगी। इत्तलाक दूसरे तमाम जजों की उम्र पर भी होगा। मौलाना ने भी कहा चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए सिर्फ सीनियरिटी नहीं देखनी चाहिए, आईनी तरमीम के लिए हमारे नंबर तकरीबन पूरे हैं। फाइनल है कि जब सेनेट का इजलास होगा, कौमी असम्बली का इजलास होगा तो हुकूमत आईनी तरमीम पेश करने जा रही है उसमें। बिल्कुल, और ये हुकूमत का और पार्लियामान का इस्तकाक है। बिल्कुल आईनी तरमीम अगर ला रहे हैं तो जरूर लेके आएंगे, कानून साजी भी जरूर करेंगे। लॉ रिफॉर्म्स और लीगल रिफॉर्म्स के हवाले से जरूर हमने एक मसवदा तैयार किया हुआ है। 2.26 मिलियन केसेस जो हैं वो अदालतों में ज़ेर अल्तवा हैं। जो चीफ जस्टिस हैं मौजूदा, उनकी उम्र में तोसी होगी और साथ जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं उन तमाम की उम्र में सारे जज तमाम तर उन जज साहिबान पे इसका इतलाक होगा जो उनकी उम्र में तोसी हो। राना साहब ने भी ये जिक्र किया है, ने कहा है कि ये खाली सीनियरिटी प्रिंसिपल नहीं होना चाहिए किसी भी चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए। कौन से आर्टिकल को या कौन सी चीज को हुकूमत ने इंट्रोड्यूस करवाना है ये अभी स्टिल अंडर कंसिडरेशन है और उसमें फाइनलिटी किसी चीज ने अटेन नहीं की है और नंबर्स तकरीबन पूरे हैं। आईनी तरमीमी बिल पर हुकूमती अरकान मुतजाद बयानात दे रहे हैं। तारिक फजल चौधरी ने बिल लाने की तरदीद कर दी। ARY न्यूज के प्रोग्राम सवाल ये है में बात करते हुए लीगी रहनुमा ने कहा, यकीन से कह रहा हूं कल कोई बिल नहीं आ रहा। इतवार का कंफर्म नहीं कह सकता क्योंकि अभी तक ऐलान नहीं हुआ। इजलास हफ्ते को हो या इतवार को, इसमें 2 नंबरी क्या है? कोई बिल नहीं आ रहा जी। ये कंफर्म बात है, ऑन रिकॉर्ड है, ये ऑन रिकॉर्ड है, कोई बिल नहीं आ रहा। परसों आएगा संडे को, क्यों संडे को भी इजलास बुलाया? मैं आपको संडे का तो कंफर्म नहीं कर सकता, लेकिन अभी तक संडे की भी कोई हतमी जो है वो अनाउंसमेंट नहीं है। बिल गवर्नमेंट लेके आ रही है, गवर्नमेंट का नॉमिनी आपके पास बैठा है। मुझे नहीं पता, वो डॉक्टर साहब बता रहे हैं और ऐसे बता रहे हैं जैसे पढ़ के आए हैं। हालांकि ऐसी कोई चीज अभी तक फाइनल नहीं हुई। इजलास बुलाना सैटरडे को या संडे को, इसमें 2 नंबरी क्या है? हुकूमती अरकान भी आईनी पैकेज से बेखबर हैं। किसी को नहीं मालूम आइन में क्या तरमीम की जा रही हैं। PTI रहनुमा लतीफ खोसा का दावा, बोले कौमी इत्तफाक राय के बगैर फर्द वाहिद या किसी शख्स के लिए आइन में तरमीम नहीं की जानी चाहिए। सरकारी बंदा पूछता है क्या आपको ऑन बोर्ड लिया गया है, ये आईनी पैकेज ला रहे हैं। हुकूमती नुमाइंदों को भी पता नहीं है कि आइन में क्या तरमीम की जा रही है, ये कहाँ की जा रही है, कहाँ की ये सोच है। किस आइन की हम बात कर रहे हैं कि पैकेज ला रहे हैं, पैकेज ला रहे हैं। बगैर कंसेंसस के, बगैर पूरी कौम के जो है इत्तेफाक के नहीं की जानी चाहिए किसी फर्द वाहिद के लिए या किसी शख्स के लिए। कौमी असम्बली का इजलास कल सहबहर 3 बजे होगा। इजलास का 6 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया। जराए ने बताया इजलास के एजेंडे में आईनी तरमीम का बिल शामिल नहीं। आईनी तरमीम का बिल जिमनी एजेंडे के तौर पर पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली का इजलास कल सहपहर 3 बजे होगा, जिसका 6 निकाती एजेंडा तो जारी हुआ है, लेकिन जराए की जानिब से बताया जा रहा है कि इजलास के एजेंडे में आईनी तरमीम का मामला शामिल नहीं है। अलबत्ता आईनी तरमीम का बिल जिमनी एजेंडे के तौर पर पेश किया जा सकेगा। कल आईनी तरमीम के लिए हमारे लोग तोड़े जा रहे हैं, सलमान अकरम राजा का इल्जाम। PTI रहनुमा कहते हैं हमारे MNA सादुल्ला परसों रात से गायब हैं। कल जो आईनी तरमीम आ रही है उसके लिए हमारे लोगों को डरा धमकाकर तोड़ा जा रहा है।
ہمارے MNA سعد اللہ بلوچ صاحب پرسوں رات سے لاپتہ ہیں. یہ سب کچھ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ کل جو آئینی ترمیم کرنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے ہمارے لوگوں کو ڈرا دھمکا کے توڑا جائے. اس آئینی ترمیم کا مقصد صرف اور صرف جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ملازمت میں قائم رکھنا ہے. اچھا آپ جواب اگر ہمیں دینے دیں تو اچھی بات ہے. کیجیے نا جو ان کی بیٹی اور بیوی کے ساتھ ہوا ہے ہم ان کے اظہار یکجہتی کرتے ہیں. غیر آئینی عمل بھی کے ساتھ اظہار یکجہتی. نازیبا الفاظ خواتین صحافیوں کے لیے ہمارے لاپتہ MNAs کے کاندھوں پر آئینی ترمیم نہیں ہونی چاہیے. ارکان اسمبلی کا تحفظ سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کسی مخصوص شخصیت کے لیے قانون سازی نہیں ہونی چاہیے. حکومت کوئی پیکج لانا چاہتی ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کرے. 4-5 MNA ایسے ہیں سعد اللہ بلوچ کو اٹھایا گیا ہے جن کا ہمارے ساتھ رابطہ نہیں ہو پا رہا. ہمیں شک کہ اس کو کسی ایسی جگہ میں رکھا گیا ہے. اس لیے میں یہ جوڈیشری سے ادارے کی اپیل کروں گا سپریم کورٹ سے. ہمارے MNAs کے بلبوتے امینڈمنٹ نہیں ہونے چاہیے. ہمارے MNAs کی تحفظ آپ کی آئینی ذمہ داری ہے. جو قانون سازی ہو جاتی ہے وہ ہو جائے لیکن قانون سازی آئین کے ہی مطابق ہو. چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع انفرادی معاملہ ہے. آئین میں ترمیم کی باتیں تو ہو رہی ہیں، عمل درآمد نہیں ہو رہا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی میڈیا سے گفتگو. کہا کمیٹی فیصلہ کرتی ہے، ترمیم نہیں کرنی تو نہیں کریں گے. ایک سوال کے جواب میں کہا پیپلز پارٹی گورنر راج کے حق میں نہیں. اگر حالات ناگزیر ہو جائیں اور گورنر راج لگانا پڑے تو لگا سکتے ہیں. گنڈا پور افغانستان جاتے ہیں تو افغان حکومت سے کہیں گے اپنے پاس رکھ لیں. جسٹس کی جو مدت ملازمت ہے اس میں توسیع کے حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف کسی ایک فرد کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے عدالت کو طاقتور بنائیں. جہاں تک آئینی ترمیم کی بات ہے صرف باتیں ہو رہی ہیں اس وقت. پھر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم نے قانون میں تبدیلی کرنا ہے تو ہم قانون میں تبدیل کریں گے. اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ نہیں کرنا نہیں کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی تو گورنر راج کے حق میں ویسے تو نہیں ہوتے. مجبور ہو کے آخری سٹیپ اپنا کے گورنر راج کا ڈپلوائے کیا جاتا ہے. گنڈاپور صاحب نے افغانستان والوں سے ملاقاتیں شروع کر دی ہیں. وہ رکھ لے گنڈاپور صاحب کو، وہ جائے بھی صحیح اور ادھر ہی رکھ لے. ہماری تجویز کے مطابق آئینی ترمیم آئی تو پھر دیکھیں گے. مولانا فضل الرحمان کا ممکنہ آئینی ترمیم پر موقف. پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گنڈاپور کا افغانستان سے بات چیت کا بیان سیاسی ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کے حالات نہیں لیکن حالات اچھے بھی نہیں. یہ بھی دیکھنا ہوگا کیا گورنر میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ حالات کو کنٹرول کر پائیں. وہاں پر گورنر راج کے حالات نہیں ہیں لیکن بہرحال حالات اچھے نہیں ہیں وہاں پر اور امن و امان بالکل بھی نہیں رہا. پولیس اس وقت جو ہے مختلف اضلاع میں بائیکاٹ کے اوپر ہے. گورنر راج میں ہوگا کیا گورنر میں یہ صلاحیت ہے کہ اس کو کنٹرول کر سکے. یہ ساری سب چیزیں اپنی جگہ پر اہم ہیں. مولوی صاحب وزیر اعلیٰ براہ راست افغانستان کی حکومت سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں بائی پاس یہ سیاسی قسم کی جذباتی باتیں ہیں. اس کا کوئی رولز طریقہ کار سے کوئی واسطہ نہیں ہے. JUI ووٹ نہیں کرے گی کسی آئینی ترمیم کے بارے میں. ظاہر جی جو ہم نے اصلاحات کی تجاویز دی ہیں اگر اس حوالے سے کوئی چیز آتی ہے تو غور کریں. پشاور سے آپ کو خبر دیں گے. دلازا گریڈ اسٹیشن میں مسلح افراد داخل ہو گئے. زبردستی فیڈر آن کرائے. 500 سے زائد افراد پتھراؤ کرتے گریڈ اسٹیشن میں داخل ہوئے. ضیاء الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. اپڈیٹ کیجیے گا. جی ضیاء اپڈیٹ کیجیے گا. آپ کو بتا دیں کہ دلازا گریڈ اسٹیشن میں مسلح افراد داخل، زبردستی فیڈر آن کرائے. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. گنڈاپور پر بھروسہ نہ کریں، وہ 2 نمبر آدمی ہے. خواجہ آصف نے PTI سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کر دی. وزیر دفاع نے دعویٰ کیا جلسے کے بعد گنڈاپور ساری رات کو حصار میں ISI کے دفتر میں بیٹھے رہے. پارٹی پوچھے وہاں کیا کر رہے تھے. ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں گنڈاپور 2 نمبر آدمی ہے، نہ اس پہ ٹرسٹ کریں خدا کا واسطہ. جلسے کے بعد ساری رات گنڈاپور یہاں پہ کوسار میں ISI والوں کے پاس بیٹھے رہے. پوچھے تو صرف وہاں پہ کیا کرنے گئے ہوئے. اسد قیصر صاحب کے گھر میٹنگیں ہوتی تھی، میں ان افسروں کے نام بھی بتا سکتا. ہماری میٹنگ ہو رہی ہوتی ہے، بار والے کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں. آج اسی ادارے کے خلاف بولتے ہیں، کل ان کے گود میں بیٹھے ہوئے تھے. کوٹا
नो कॉन्फिडेंस पास हुआ, आपकी सीट के 20 मिनट के अंदर 52 बिल पास हुए, उसके बाद असेंबली डिसॉल्व की गई। अब कानून और कायदा सिखाया जा रहा है। ईवान कमजोर नहीं था, आपने ईवान एस्टेब्लिशमेंट के पास जरगमाल रखा हुआ था। माजी को डिलीट करना चाहते हैं तो एक दफा मादरत उस पर करें, पशेमानी का तो इजहार करना चाहिए। महमूद खान अचकजई ने कौमी असम्बली को ही 2 नंबर करार दे दिया। कहा जो पार्टी जीती उसके मैंडेट पर जोर और जर की बुनियाद पर कोई और काबिज हो गया। बानी पीटीआई की पार्टी जीती थी जो महरूम कर दी गई। बेईमान के लफ्ज पर ख्वाजा आसिफ को तकलीफ पहुंची है तो माजरत खा हूं, मगर मौकिफ पर कायम हूं। लोगों की बहुत बड़ी अक्सरियत इस पार्लियामेंट में कहती है कि जो लोग जीते थे उनके मैंडेट पे लोग आके बैठ गए हैं। जोर और जर की बुनियाद पे इमरान खान की पार्टी 2/3 मेजॉरिटी जीत के यहाँ से मारूफ कर दी गई है। हमारी राय ये है, मैं इस असेंबली को 2 नंबरी समझता हूँ। मैं इस उसके साथ ख्वाजा आसिफ और मेरे भाई उस ग्रुप के साथ है। ईमानदार के मुकाबले में मैं क्या कहूँ आप बताएं। मैंने सिर्फ ये कहा था अगर उस लफ्ज से ख्वाजा आसिफ को तकलीफ हुई है, आई एम सॉरी फॉर दैट, लेकिन मैं फिर भी स्टैंड करता हूँ की अजीम कुर्बानियों से हासिल अमन हर कीमत पर बरकरार रखा जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का जिला और अगजई का दौरा। जवानों से मुलाकात में कहा शोहदा की कुर्बानियां इंतहाई लगन के साथ लड़ने के आज़म को मजबूत करती हैं। आर्मी चीफ ने खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन को सराहा। कहा पाक फौज केपी पुलिस को ताउन फराहम करती रहेगी। जनरल आसिम मुनीर ने वादी तीरा में इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने वाले जवानों से मुलाकात की। आर्मी चीफ को सिक्योरिटी सूरत हाल और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने जवानों के बुलंद हौसले और दुश्मनों को मौसर जवाब देने की तैयारी को सराहा और दुश्मनों और दहशतगर्दों के गठजोड़ को जामे तौर पर शिकस्त देने का अदा किया। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल रखे, शोहदा और गाजियों को खिरादे तहसीन पेश किया। बानी पीटीआई की तरफ से सोशल मीडिया पर एक पैगाम दिया गया जिसमें फौज के इदारे को निशाना बनाया गया। वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं पैगाम में खुद को मुजीबुर रहमान से मिला रहे हैं। न सिर्फ सिपा सालार और चीफ जस्टिस के खिलाफ भी कहानी गढ़ी है। FIA तहकीकात कर रही है। बानी से भी पूछगछ होगी। अली अमीन गंडापुर ने जो जुबान इस्तेमाल की, चेयरमैन समेत पूरी जमात माजरत करे। बानी चेयरमैन पीटीआई की तरफ से सोशल मीडिया पे एक पैगाम दिया गया। फौज के इदारे को टारगेट किया जा रहा है, अपने आप को मुजीबुर रहमान से कंपेयर कर रहे हैं। ना सिर्फ सिपाही सालार के खिलाफ बल्कि चीफ जस्टिस के खिलाफ पूरी कहानी गढ़ी गई है। FIA इसकी इंक्वायरी कर रही है। पूछगछ की जाएगी बानी चेयरमैन पीटीआई से। हरगिज इजाजत नहीं है इदारों के सरबराहान के खिलाफ मुल्की सालमियत पे नारकी फैलाने के लिए दोबारा से साजिशें करें। आपको ये तकलीफ है, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं तो मैं मुल्की इदारों पर हमले करके वही रविश जारी रखूंगा। अली अमीन गंडापुर साहब ने जलसे में सहाफियों के हवाले से जबान इस्तेमाल की है। नवाज शरीफ साहिबा के बारे में जिन जबान इस्तेमाल की, अफवाज पाकिस्तान के बारे में जो जबान इस्तेमाल की, पूरी जमात को, इनके चेयरमैन को, इनके तमाम लोगों को माजरत करनी चाहिए। अफगान हुकूमत से बराह रास्त मुज़ाकरात का ऐलान। स्पीकर पंजाब असम्बली ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के बयान को विफाक पर हमला करार देते हुए कहा कौमी असम्बली में इस बयान पर सवाल उठाना चाहिए। पार्लियामेंट के बाहर नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने भी वजीर आला केपी को तंबीह करते हुए कहा हर बात की हद होती है, खारिजा पॉलिसी को तमाशा नहीं बनाने देंगे। अफगान हुकूमत से भी एहतजाज का हक रखते हैं। हमारी इकाइयों के साथ मिलकर साजिशें न की जाएं। इस मसले को हर फोरम पर उठाएंगे। जो बिल्कुल एब्सोल्युटली अनवारंटेड पोजीशन है जो चीफ मिनिस्टर केपी ले रहे, फेडरेशन पे हमला है। पार्लियामान के अंदर जिम्मेदारान को पूछना चाहिए, सवाल उठाना चाहिए। उनको ये हक किसने दिया कि वफाकी मामलात हैं उनके अंदर इस तरह से कहें कि अब मैं खुद देखूंगा। मुझे लग रहा है वो किसी चीज के इन्फ्लुएंस में। गंडापुर साहब ने अफगान कौंसल जनरल को दावत दी कि आप हमारे यहाँ आए और उन्होंने बातचीत की। एक बड़ी ही खौफनाक रिवायत ये डालने जा रहे हैं कि आईन की खिलाफ वर्जी, ताकि किसी चीज को नजरअंदाज किया जाए। अगर पाकिस्तान की सलामती को, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को तमाशा बनाएंगे तो ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इसका नोटिस लिया जाएगा, हुकूमत भी लेगी, मामला कौमी असम्बली से भी उठाया जाएगा, सेनेट में भी उठाया जाएगा। और हम अफगानिस्तान गवर्नमेंट से भी इस एहतजाज का हक महफूज रखते हैं। हमारे तंत्र खारजा तो एतमाद के लिए बगैर अगर इस तरह सूबाई इकाइयों के साथ मिलकर कोई कंस्पिरेसी करेंगे, ये बैनुल-अक़वामी माहिदों की भी वफादारी के आदाब की भी बड़ी खिलाफत हुई। तो मैं ये तंबीह करता हूँ गंडापुर साहब से कि हर चीज की कोई हद होनी चाहिए।
خیبر پختونخوا پولیس سے زبردستی احتجاج کرایا جا رہا ہے۔ گورنر کا دعویٰ، فیصل کریم کنڈی نے بتایا وزیر اعظم کو خدشات سے آگاہ کر دیا ہے۔ صوبائی حکومت پولیس کو وفاق اور اداروں کے خلاف احتجاج پر مجبور کر رہی ہے۔ وزیر اعظم صاحب کو اپنے خدشات سے آگاہ کیا، مل جل کر اس آگ کو بجھانا پڑے۔ جن پولیس نے ہمیں تحفظ دینا تھا وہ خود احتجاج پہ تھی۔ پولیس کو فورس کریں کہ آپ جا کر مرکز کے خلاف احتجاج کریں یا اداروں کے خلاف احتجاج کریں۔ وفاق نے NFC ایوارڈ کے بعد ہمیں 600 ارب روپے دیے وار آن ٹیرر کے لیے۔ پولیس کہتی ہے ہمارے پاس APC نہیں ہے، گاڑیاں نہیں ہیں، اسلحہ نہیں ہے، گیجٹس نہیں ہے، تو پیسے کہاں پر خرچ ہوئے؟ CM صاحب کے اپنے والد مشرف صاحب کی کابینہ میں صوبائی وزیر یہاں پر تھے جب اڈے دیے جا رہے ہیں۔ کیا ان کے والد صاحب نے کہا تھا کہ یہ کام نہ کریں؟ بات یہ مگر مچ کے آنسر ہو رہے ہیں کہ جن لوگوں کے ساتھ بات کریں گے آپ نہیں کریں گے، ریاست بات کرے گی۔ سیاسی یتیموں کو سیاسی شہید نہیں بنانا چاہیے۔ آپ اپنا ضلع نہیں سنبھال سکتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں پورا صوبہ سنبھالوں گا۔ دہشت گرد حملوں میں PUBG گیم کے استعمال کا انکشاف۔ سوات میں پولیس چوکی پر حملہ کرنے والے گرفتار دہشت گردوں نے بتایا کہ رابطے کے لیے PUBG گیم استعمال کرتے تھے۔ DPO سوات ڈاکٹر زاہد اللہ کہتے ہیں دہشت گرد PUBG میں چیٹ گروپ بنا کر معلومات شیئر کرتے تھے۔ خان محلہ سے جو یہ گینگ ہے وہ سارا گینگ ہم نے ٹریس کیا۔ ٹوٹل 5 ممبرز ہیں اور اس میں سے 3 گرفتار ہیں۔ ایک کی جلد گرفتاری ہم آپ کے سامنے وہ بھی پیش کر دیں گے۔ یہ سارے ممبرز ہیں، یہ سارے آپس میں رشتہ دار۔ جو ان گروپ کے ساتھ ان کا رابطہ رہا وہ واٹس ایپ کے تھرو، جو میں نے آپ کو بتایا وہ PUBG گیم کے تھرو۔ مجھ سے زیادتی ہوئی لیکن پولیس نے بیان تبدیل کروایا۔ جیکب آباد میں خاتون پولیو ورکر کا عدالت میں بیان۔ پولیو ورکر سے زیادتی کا واقعہ 2 روز پہلے گاؤں اللہ بخش جکھرانی میں پیش آیا۔ سیشن جج نے متاثرہ پولیو ورکر اور پولیس حکام کو طلب کیا تھا۔ پولیس حکام نے اعتراف کیا 62 لوگوں کی مداخلت پر اغوا اور زیادتی کی بجائے لوٹ مار کا بیان دلوایا تھا۔ SSP نے بتایا نامزد ملزم احمد جاکرانی کو گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم کے DNA کے لیے نمونے بھیج دیے گئے ہیں۔ عدالتی حکم پر تحقیقات کے لیے 4 رکنی JIT تشکیل 14 روز میں رپورٹ عدالت میں پیش کرے گی۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں پاک بھارت ٹاکرا کل ہوگا۔ ایونٹ میں دونوں ٹیمیں ناقابل شکست سیمی فائنل کے لیے پہلے ہی کوالیفائی کر چکی ہیں۔ گرین شرٹس نے افتتاحی 2 میچ ڈرا ہونے کے بعد جاپان اور میزبان چین کو شکست دی۔ پاکستانی ایتھلیٹ نے ایشین چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ کوئٹہ کے زین الدین ترین نے ایران میں ہونے والی کراٹے چیمپئن شپ میں فتح حاصل کی۔ انڈر 18 کیٹیگری کے فائنل میں میزبان ملک کے کھلاڑی کو زیر کیا۔ زین نے انفرادی ایونٹ میں بھی تمغہ جیتا۔ -50 ویٹ کیٹیگری میں برونز میڈل حاصل کیا۔ چیمپئن شپ میں 11 ایشیائی ملکوں کے کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ لاہور میں تاجر دوست اسکیم کی ٹیم کو دکانداروں نے گھیر لیا۔ FBR کی ٹیم کو ریکوری کے لیے ساندہ کے علاقے راج گڑھ میں دکانداروں نے گھیرا۔ دکانداروں نے ٹیم کو خبردار کیا کہ 1 روپیہ ٹیکس نہیں دیں گے، چلے جاؤ تو اچھا رہے گا۔ دکانداروں نے دھمکیاں دی کہ FBR ٹیم بازار سے نکل جائے ورنہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ FBR ٹیم دکانداروں سے ایڈوانس ٹیکس کی مد میں 1,000 روپے جمع کرنے گئی تھی۔ دکانداروں نے کہا تاجر دوست اسکیم ڈرامہ ہے، 1,000 روپے نہیں دیں گے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔